तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अज़ीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं और आज हम 46वें ज़बूर, 47वें ज़बूर और फिर 48वें ज़बूर का मुताला करेंगे। अगर आप ये प्रोग्राम पहली बार देख रहे हैं और पिछली इकसात को देखना चाहते हैं तो आपको गुज़िश्ता तमाम किताबें और गुज़िश्ता मज़ामीर के मुताले पर मबनी एक साथ हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगी। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज से पहले मैं स्टूडियो में मौजूद खुदा के खादिम को खुशामदीद कहूँगा। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, जो इन 3 मज़ामीर में पहला ज़बूर है उसका उन्वान है मीर मुगन्नी के लिए बनी कोरा का मज़मूर अलामूत के सुर पर एक गीत। मैं चाहूँगा कि उन्वान में दर्ज अलामूत के सुर पर तबसरा किया जाए और इसका इससे क्या ताल्लुक है कि खुदा हमारी पनाह और कुव्वत है, जो ज़बूर की शुरुआत में लिखा है। देखें भाई, आपने गौर किया होगा कि ज़बूर 42, 43 और 44 मुसीबत ज़दा का लहजा रखते हैं और इनमें जिक्र है कि मेरे आंसू रात दिन मेरी खुराक हैं। जैसा कि वो मुझसे बराबर कहते हैं, तेरा खुदा कहाँ है, और इन बातों को याद करके मेरा दिल भर आता है, ऐ मेरी जान तो क्यों गिरी जाती है। यहाँ एक परेशान लहजा वाज़ेह है और मैं कहूँगा कि ज़बूर 44 का इख्तिताम कुछ इस तरह होता है। यहाँ लिखा है, क्योंकि हमारी जान खाक में मिल गई, हमारा जिस्म मट्टी हो गया, हमारी मदद के लिए उठा और अपनी शफकत की खातिर हमारा फिदिया दे। जहाँ तक ज़बूर 46, 47 और 48 की बात है, लहजे में खुशी भरोसा नुमाया है और इसकी वजह ज़बूर 45 में है, जो इन तीनों मज़ामीरों को अलग अलग करता है। क्योंकि दरअसल ज़बूर 45 मसीह की बात करता है और दरअसल इसमें मसीह मंजरे आम पर आता है और जब वो फर्क पैदा करता है और मुस्तकबिल में वो नबूती तौर पर कौम के लिए फर्क पैदा करता है। और अगर मसीह मेरी ज़ाती ज़िंदगी में वाज़े नहीं है तो मैं मुसीबत और दुख में हूँ, और अगर मसीह मेरी ज़िंदगी में ज़ाहिर होता है तो दुख और गम गायब हो जाता है और खुशी और गाने में बदल जाता है। सही। पिछले ज़बूर में कहा गया, ए खुदा तेरा तख्त अब्दुलबाद है जी। और यहाँ आगाज यूं करता है, खुदा हमारी पनाह और कुव्वत है, मुसीबत में मुस्तईद मददगार। इसलिए हमको कुछ खौफ नहीं, खास ज़मीन उलट जाए और पहाड़ समुंदर की तह में डाल दिए जाएं, खा उसी का पानी शोर मचाए और मौजज़न हो और पहाड़ उसकी तुग़यानी से हिल जाएं। सिला। भाई, ये अल्फाज बनी कोरा के हैं। मैं जानना चाहूँगा कि ये किस मौका पर कहे गए, क्योंकि बनी कोरा तारीख में कुदरत आफार का शिकार रहे हैं। वो मुस्तकबिल में होने वाली किसी बात से कैसे नहीं डरते? जी बताइए। दरअसल उनके बाप कोरा और उसके साथियों को जमीन मुंह खोल कर निगल गई, लेकिन वो कहते हैं इसलिए हमें कुछ खौफ नहीं, ख्वाह जमीन उलट जाए और पहाड़ समंदर की तह में डाल दिए जाएं। और यहाँ मैं भरोसे, इत्मीनान, तसल्ली और सुकून से भरी गुफ्तगू को सुनता हूँ जो ज़बूर 46 की आयत 1-3 में है, और मैं कहूँगा कि खुशी का वाज़े तरीन अक्स आयत 4 से 7वीं आयत में वाज़े दिखाई देता है। एक ऐसा दरिया जिसकी शाखों से यानी हक ताला के मुकद्दस मस्कन को फरहत होती है। जो आपने आयत अभी पढ़ी कि एक ऐसा दरिया है जिसकी शाखों से खुदा के शहर को यानी हक ताला के मुकद्दस मस्कन को फरहत होती है, इससे पहले पानियों के शोर की बात की गई। मैं शोर मचाने वाले मौजज़न पानी का मुआवजना उससे करना चाहूंगा जिसके दरिया की शाखों से हक ताला के मस्कन को फरहत होती है। भाई यूसुफ, इसमें हम क्या देखते हैं? जिस अक्स का जिक्र दूसरी और तीसरी आयत में किया गया है वो शोर और मुसीबत का अक्स है। लिखा है, इसलिए हमको कुछ खौफ नहीं, जमीन उल्ट जाए और पहाड़ समंदर की तह में डाले जाएं।
یہ عکس تو واضح ہے لیکن بھائی میں اس کو علامتی طور پر سمجھانا چاہوں گا۔ بائبل میں پہاڑ حکومتوں کو ظاہر کرتے ہیں اور سمندر قوموں اور قبیلوں کے شور کو ظاہر کرتے ہیں، اور میرے خیال میں ہم ایسے دور میں جی رہے ہیں جس میں حکومتوں کو پانیوں نے نکال لیا ہے۔ میرا مطلب بہت سے لوگ پہاڑوں کی مانند تھے اور ہم کہتے تھے کہ وہ ہلائے نہ جائیں گے، وہ پہاڑ کی مانند ساکن اور مضبوط ہیں، لیکن یہ پہاڑ سمندر میں پھینکے گئے اور عوامی انقلابوں میں کھو کر رہ گئے۔ انتہائی مضبوط قومیں اور سلطنتیں گرا دی گئیں جب لوگ ان پر غضبناک ہوئے۔ اس کے باوجود راست رو لوگ ایسی خوفناک صورتحال میں خوف نہیں کھاتے جس میں عام انسان سچ میں ڈر جاتے ہیں۔ اس لیے ہم کو کچھ خوف نہیں، خواہ زمین الٹ جائے اور پہاڑ سمندر کی تہ میں ڈال دیے جائیں۔ اس کے مقابلے میں دریا، میں کہوں گا کہ سرفرازی اور اطمینان کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ دریا شور، سیلاب یا ہلچل برپا نہیں کرتا، بلکہ ایک ایسا دریا ہے جس کی شاخیں یعنی چھوٹی ندیاں جو ذرے ذرے کو بھلائی اور سرفرازی کو تر و تازہ کرتی ہیں تاکہ زمین پھلدار کرے، جس کی شاخوں سے خدا کے شہر کو یعنی حق تعالیٰ کے مقدس مسکن کو فرحت ہوتی ہے۔ آپ نے شروعات میں کہا کہ پہلی تا 3 آیات بھروسے کی برکت کی بات کرتی ہے۔ جی، کیا اس زبور کی بنیادی باتوں کے مطابق اس کی کوئی تقسیم موجود ہے کہ ہم اسے سمجھ سکیں؟ دیکھیں بھائی، جیسے کہ پہلے ذکر کیا کہ آیت 1 تا 3 خاموشی سے بھروسہ کرنا ہے، بجائے اپنے ارد گرد کے حالات سے لرزا رہنا ہم خوفزدہ نہیں ہے، اور آیت 4 سے 7 خوشی اور سرفرازی کا ایک خوبصورت عکس ہے۔ اور جب خداوند جو سارے جلال کا مالک ہے جی اٹھنے کے بعد ظاہر ہوا، اس نے پہلی بات کہی تمہاری سلامتی ہو، اور نتیجہ یہ نکلا کہ شاگرد خداوند کو دیکھ کر خوش ہوئے۔ آخری آیت 8ویں آیت سے لے کر باب کے آخر تک ہے، ان 2 چیزوں کے حوالے سے جو بالکل مختلف نظر آتی ہیں۔ ہم خدا کے متعلق کہتے ہیں کہ اس نے زمین پر کیا کیا ہے؟ ویرانیاں کی ہیں۔ اگلی آیت ہے وہ زمین کی انتہا تک جنگ موقوف کرتا ہے، یعنی کہ اس نے انسان کی شرارت کی وجہ سے جنگ ہونے دی، لیکن جب اس نے یہ جنگ ہونے دی تو اس نے زمین کی انتہا تک اس جنگ کو موقوف کروایا۔ اور بائبل یہ کہتی ہے کہ ہمیں خدا پر مکمل بھروسہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ آخری آیت یعنی 10ویں آیت میں خوبصورت بات لکھی ہے، خاموش ہو جاؤ اور جان لو کہ میں خداوند ہوں، بھروسہ رکھو اور پر اطمینان ہو جاؤ۔ لیکن میں اسے یسایہ 2 کی ایک آیت سے جوڑنا چاہوں گا، پس تم انسان سے جس کا دم اس کے نتنوں میں ہے باز رہو، کیونکہ اس کی کیا قدر ہے، خاموش اور پر اطمینان رہو اور جان لو کہ میں خدا ہوں۔ زبور کی شروعات یوں ہوتی ہے کہ خدا ہماری پناہ اور قوت ہے، اور ختم بھی خدا پر ہوتی ہے، خاموش ہو جاؤ اور جان لو کہ میں خدا ہوں۔ ہم وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ 3 مزامیر یعنی 46 تا 48 میں مسیح کی بادشاہی کی عکاسی کرنے والے نشانات کا ایک مجموعہ ہے۔ زبور 46 کا عنوان ہے میر مغنی کے لیے بنی کورہ کا مزمور، علاموت کے سر پر ایک گیت۔ لفظ علاموت یہاں کنواریوں یا کنواریوں کی آواز کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ گانے میں ایک سر ہے جو کنواریوں سے مطابقت رکھتا ہے۔ یہ زبور ہمیں اس گیت کی یاد دلاتا ہے جو مریم اور سب عورتوں نے گایا بحر کلزم کو پار کرنے کے بعد۔ خوش آمدید، آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ 5ویں آیت کہتی ہے خدا اس میں ہے، اسے کبھی جنبش نہ ہوگی، خدا صبح سویرے اس کی کمک کرے گا۔ یہ آیت کیا کہتی ہے؟ جی بھائی، اس آیت کے بارے میں بتائیے۔ خدا اس میں ہے، یہاں خدا کے شہر کا حوالہ دیا گیا ہے۔ 4 آیت میں لکھا ہے حق تعالیٰ کے مقدس مسکن کو فرحت ہوتی ہے، خدا اپنے شہر میں ہے۔ حزقیل کے 48ویں باب کی آخری آیت کے مطابق اس شہر کا نام یہ ہوگا کہ خداوند وہاں ہے، یعنی کہ اس میں ہے۔ پھر خدا صبح سویرے اس کی کمک کرے گا، یعنی اس شہر کی کمک کرے گا، یعنی رات کے چوتھے پہر، اسی طرح جیسے مسیح رات کے چوتھے پہر اپنے شاگردوں کے پاس آیا، اور یہاں خدا صبح سویرے اس کی کمک کرے گا۔ اور میں کہوں گا کہ یسایہ 17 میں ایک خوبصورت آیت ہے، اور آیت 14 اس کی وضاحت کرتی ہے۔
12वीं आयत में लिखा है, बहुत से लोगों का हंगामा है जो समंदर के शोर की मानिंद शोर मचाते हैं और उम्मतों का धावा बड़े सैलाब के रेले की मानिंद है। फिर वो आयत 14 में कहता है, शाम के वक्त तू हैबत है और सुबह होने से पेशतर वो नाबूद हैं। ये हमारे गैरतगरों का हिस्सा है और हमको लौटने वालों का बकरा है। सो शाम के वक्त मुसीबत तो है, लेकिन सुबह सवेरे दुश्मन मौजूद नहीं, वो गायब हो चुके हैं। लेकिन क्यों? क्योंकि खुदा ने सुबह सवेरे उठकर उनकी कुम्मक की है। वो यकीनन मुदाखलत करेगा, चाहे हमें लगे कि उसे देर हो चुकी है। बिल्कुल, लेकिन वो अपने तालिबों को जरूर जवाब देगा, भले ही वो ठहरा रहता है। वो अपने बिल्कुल लोगों का इंसाफ करेगा। जी हाँ। भाई आइए चलते हैं ज़बूर 47 की तरफ, जिसका उन्वान है मीर मुगन्नी के लिए बनी कोरा का मजमून। मैं आपसे पहले ये पूछना चाहूंगा कि 47वें ज़बूर का मौजू क्या है? देखें, लिखा है कि खुदा सारी जमीन का शहंशाह है। सारी जमीन जी, का, पूरी जमीन का। और ये एक से ज्यादा मर्तबा आया। और दूसरी आयत में लिखा है, क्योंकि खुदा ताला मुहीब है और सारी जमीन का शहंशाह है। और फिर 7वीं आयत में लिखा है, वो सारी जमीन का बादशाह है। जी हाँ, इसका जिक्र एक से ज्यादा मर्तबा हुआ कि वो सारी जमीन का शहंशाह है। सही। सो ये बात मसीह के हवाले से है, जो सारी जमीन का शहंशाह है, और सब लोगों को फतहमंदी के साथ खुदा के हजूर ललकारने और तालियां बजाने की दावत दी गई है। मेरा आपसे ये सवाल है कि कब और कैसे सारी जमीन तालियां बजाने और खुदावन के हजूर ललकारने गई? सारी जमीन, जी क्या कहेंगे? देखें भाई, कुछ लोग ये मानते हैं कि आज ऐसा हो रहा है, लेकिन हम ये बात ना भूलें जो रोमियो 8 में लिखी है, क्योंकि हमें मालूम है कि सारी मखलूकात अब तक मिलकर करहाती हैं। क्या सुलह होगी? मतलब क्या जमीन की सुलह होगी? क्या खुदा दुनिया को जवाब देगा? होसिया 2 में लिखा है जी हाँ, और गलतियों 1 में भी लिखा है जी हाँ होगी। क्या ताजगी और सब चीजों की बहाली के दिन आएंगे? अमाल 3 में लिखा है जी हाँ आएंगे। क्या मखलूकात रिहाई पाएंगी? रोमियो 8 में लिखा है जी हाँ पाएंगी, जब मसीह सल्तनत करेगा। लिखा है ऐ सब उम्मतों। तो क्या इसका मतलब आज की सब कौमें हैं? बुनियादी तौर पर कितने फीसद लोग हैं जो खुदा से मोहब्बत रखते हैं? देखें, बहुत सारे लोग हैं जो खुदा के वजूद को ही नहीं मानते, और मैं कहूँगा आज के दौर में मुल्हद बहुत बढ़ चुके हैं। लेकिन मैं ये भी कहूँगा कि ऐसे वाकई ही होगा जब खुदा सारी दुनिया पर सल्तनत करने आएगा। सो अब सारी कौमों को तौबा की दावत दी जाती है, बल्कि अब खुदा हर बिल्कुल। तरफ से हुक्म इंसानों देता है। को तौबा का हुक्म देता है। सही। लेकिन जब मसीह आएगा और सल्तनत करेगा, सारी जमीन ललकारेगी और सब कौमों को खुदावन के हजूर ललकारने की दावत दी जाएगी। तसव्वुर करें कि कौमें खुदावन के हजूर ललकार रही हैं, कैसे वो खुश होगा। वो शरीरों से कहता है, तुझे मेरे आइन बयान करने से क्या वास्ता? तो मेरे अहद को अपनी जुबान पर क्यों लाता है? तो अपने सुरों का शोर मेरे हजूर से दूर कर। और जैसा कि आपने कहा, वो गाने और सताइश से पहले तौबा चाहता है, लेकिन नापाकी में रहकर गाने और तालियां बजाने को खुदावंद कबूल नहीं करता। हम बाइबल मुकद्दस से ये बात जानते हैं कि कटाई के वक्त गेहूं और कड़वे दाने होंगे। ये नहीं कि सारी फसलें यानी तमाम फसल गेहूं की ही होगी, कभी नहीं, बल्कि कटाई के वक्त कड़वे दाने भी सही। होंगे। इससे मेरी तवज्जो चौथी आयत पर गई, वो हमारे लिए हमारी मेरास को चुनेगा जो उसके महबूब याकूब की हशमत है। उसने खुदा के उनके साथ कामों के हवाले से याकूब का जिक्र किया। मैं यहाँ इसराइल के नाम की तवक्को कर रहा था, जो नाम बरकत से ताल्लुक रखता है, लेकिन उसने याकूब के नाम का तस्करा किया जो कि एक फरेबी था। आप इसमें क्या देखते हैं? आपने मुझे ज़बूर 46 की याद दिला दी है। लश्करों का खुदा हमारे साथ है और याकूब का खुदा हमारी पनाह है। लश्करों के खुदा से मुराद फरिश्तगान की वो फौज जो कि लातादाद है। क्या उसके लश्करों का कुछ शुमार है? और मसीह ही इन बेशुमार लश्करों का खुदा है, लेकिन साथ ही वो याकूब का भी खुदा है, वो जिसके आगे तमाम फरिश्ते झुकते हैं। वो एक ईमानदार की परवाह करता है, और ये कोई अव्वल दर्जे का ईमानदार नहीं है। ये दर हकीकत याकूब है जो धोखे और फरेब से भरा हुआ है। लेकिन क्या खुदा याकूब की परवाह करता है? इस बात से मुझे खुशी होती है कि अगर वो याकूब की परवाह करता है तो मेरी परवाह भी कर सकता है। सही। और अगर वो सिर्फ अब्राहम ही का खुदा है, जैसा कि ज़बूर 48 में कहा गया, अगर वो फक्त अब्राहम का खुदा है तो अब्राहम का खुदा कहाँ है? लेकिन याकूब का खुदा मेरे लिए भी है, मेरे लिए और सबके लिए जो उम्मीद याकूब है। की मानिंद है। सही। सही। छठी आयत, मदासराई करो, खुदा की मदासराई करो, मदासराई करो, हमारे बादशाह की मदासराई करो, क्योंकि खुदा सारी जमीन का बादशाह है। अकल से मदासराई करो। खुदा कौमों पर सल्तनत करता है, खुदा अपने मुकद्दस तख्त पर बैठा है। यहाँ वो कई बार दोहराते हैं कि खुदा ही है जो सल्तनत करेगा। वो जो तख्त नशीन होता है खुदा है।
وہ جو قوموں کی عدالت کرے گا خدا ہے. ہم جانتے ہیں جو تخت پر بیٹھے گا اور بادشاہی کرے گا وہ یسوع المسیح ہے. آپ اس میں کیا دیکھتے ہیں؟ میں دو باتیں دیکھتا ہوں. پہلا یہ کہ مسیح خدا ہے، صحیح. اور یہ پہلی بات ہے. دوسری بات، مسیح خدا کی طرف سے بادشاہی کرے گا. سو خدا کا قدیم منصوبہ تکمیل کو پہنچے گا، جس میں آدم ناکام ہوا. وہ آدم جسے اس نے اپنی شبیہ پر بنایا تاکہ وہ سلطنت کرے، لیکن افسوس وہ ناکام ہوا. اور میں کہوں گا کہ لوگوں نے خدا کی دی گئی سلطنت کا غلط استعمال کیا اور ہر صورت کیا، جیسے قتل اور ظلم اور خون ریزی کو خدا سے منسوب کیا. لیکن ایک ایسا شخص آئے گا جو واقعتاً خدا اور اس کی حکومت کو ظاہر کرے گا، اور وہ واقعتاً خدا کی حکومت ہوگی. اور میں کہوں گا کہ وہ شخص مسیح ہے. مسیح کے متعلق یہاں کہا گیا ہے کہ وہ بادشاہ ہے. ہمیں بتائیے کہ وہ کن کا بادشاہ ہے. ہم نے افسیوں کے خط سے یہ بھی جانا کہ مسیح سر ہے. سو وہ سر کن کا ہے اور بادشاہ کن کا؟ یہ کہنا ٹھیک ہوگا کہ مسیح کلیسیا کا بادشاہ ہے، اور بائبل میں اس کا ذکر بھی ہے. حالانکہ کبھی کبھی گیتوں میں بھی اس کا واضح تذکرہ ہوتا ہے، لیکن یہ غلط ہے. مسیح کا کلیسیا سے یہ تعلق ہے، وہ اس کا سر ہے، وہ اس کا بدن ہے. اور یہ ممکن نہیں میں اپنے ہی بدن کا بادشاہ ہوں، بلکہ میں اپنے بدن کا سر ہوں. اور یہ معنی بلا مشابہ زیادہ شاندار اور بلند ہے، کیونکہ کبھی کسی نے اپنے جسم سے دشمنی نہیں کی، بلکہ اس کو پالتا اور اس کی پرورش کرتا ہے. جیسا کہ مسیح کلیسیا کو تو کیا مسیح بادشاہ ہے؟ جی، ساری زمین کا بادشاہ ہے، اپنے زمینی لوگوں کا بادشاہ ہے، اور یہاں تک کہ آسمانی بادشاہی میں بھی وہ ہمارا بادشاہ ہے. لیکن جہاں تک اس کے بدن کا تعلق ہے تو وہ اس کا سر ہے. یہ ایک ایسا تعلق ہے جو میں کہوں گا کہ زیادہ قریب اور زیادہ شاندار تعلق ہے. تو وہ بدن کا سر ہے یعنی کلیسیا کا، اور وہ اپنے لوگوں کا بادشاہ ہے، مستقبل میں ساری زمین کا بادشاہ ہے. بالکل. ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے. ناظرین، ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. خوش آمدید. آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال. جی. 47 زبور کی 9ویں آیت کا کیا مطلب ہے کہ امتوں کے سردار اکٹھے ہوئے ہیں؟ بھائی، 9ویں آیت امتوں کے سردار اکٹھے ہوئے ہیں تاکہ ابراہیم کے خدا کی امت بن جائیں. امتوں کے سردار سے کیا مراد ہے؟ جی، اس سے ملتی جلتی آیت زبور 68 میں بھی ہے. آیت 31، عمرہ مصر سے آئیں گے، کوش خدا کی طرف سے اپنے ہاتھ بڑھانے میں جلدی کرے گا. ایسا لگتا ہے کہ مسیح کی بادشاہت کے وقت ساری قومیں اپنے عمرہ بھیجیں گی اور زمین کے بادشاہوں کو، تاکہ بادشاہوں کے بادشاہ کی پرستش کریں. سو اس آیت میں لکھا ہے کہ امتوں کے سردار اکٹھے ہوں گے، خاص کر کے یروشلم میں خیموں کی عید میں، جس کا تذکرہ زکریا 14 میں ملتا ہے. اور جی. پھر وہ کہتا ہے تاکہ ابراہیم خدا کی امت. اس نے ابراہیم کے خدا کیوں کہا؟ کیونکہ خدا نے ابراہیم سے کہا تیری نسل کے وسیلے زمین کی سب قومیں برکت پائیں گی. سو یہاں فقط وہ زمین کے محدود لوگوں پر ہی بادشاہی نہ کرے گا، نہ صرف بلکہ یعقوب. ابراہیم کے خدا کی امت پر. اور میں کہوں گا کہ جس میں زمین کے تمام گھرانے برکت پائیں گے. صحیح. اس وضاحت کے لیے شکریہ. آئیے زبور 48 پر چلتے ہیں، اور یہ بھی بنی کورہ کا ہی ہے. اس کی شروعات خداون کی عظمت کی بات سے ہوتی ہے. ہمارے خدا کے شہر میں اپنے کوہ مقدس پر خداون بزرگ اور بے حد ستائش کے لائق ہے. اس زبور کا موضوع کیا ہے؟ اس کا موضوع ہے کہ یہ عظیم بادشاہ کا شہر ہے. ہم نے پچھلے زبور میں دیکھا کہ خدا تمام زمین کا بادشاہ ہے. اس کا شہر کہاں ہے؟ اس کی سلطنت اور اس کی بادشاہی کا تخت کہاں ہے؟ زبور میں واضح لکھا ہے کہ وہ یروشلم کے شہر میں ہے، اور وہ یروشلم کو 2 ناموں سے پکارتا ہے، یعنی ساری زمین کی خوشی، تمام لوگوں کی خوشی، اور شمال کے کونوں کی خوشی یعنی خدا کی خوشی ہے. اور اس کے دن میں انگور کی وہ پیداوار نہ ہوئی جس کی میں سے خدا اور آدمی خوش ہوں. میں کہوں گا کہ اسرائیل نے خدا کو ماضی میں کوئی خوشی نہ دی، اور نہ ہی انسانوں کو، کیونکہ وہ سب لوگوں کے دشمن تھے. انہوں نے خداوند اور اس کے روح القدس کو رنجیدہ کیا. لیکن مستقبل میں وہ ساری زمین کی خوشی ہوں گے، اور شمال کے کونوں کی خوشی ہوں گے، اور وہ خود خداوند کی خوشی ہوں گے. تیسری آیت میں لکھا ہے اس کے محلوں میں خدا پناہ مانا جاتا ہے. آپ ان الفاظ میں کیا دیکھتے ہیں یہ بتائیے.
मोहल्लों का मतलब मैं कहूँगा कि हैकल भी हो सकता है, लेकिन अगर हम इसको उम्रा और बड़े लोगों के रहने की जगह ही समझते हैं तो खुदा उनकी पनाह है। वो उस दुश्मन से डरने वाले नहीं जो उनके खिलाफ आता है, क्योंकि उसके मोहल्लों में खुदा पनाह माना जाता है, क्योंकि खुदा उसके साथ है, कौन उसे इज़्ज़ा दे सकता है। जैसे रोमियो 8 में लिखा है, जिसका इतलाक हम खुद पर करते हैं, अगर खुदा हमारी तरफ है तो कौन हमारा मुखालिफ है। इसके बरअक्स खुदा उसके महलों में उसकी पनाह माना जाता है। चौथी आयत कहती है, क्योंकि देखो बादशाह इकट्ठे हुए, वो मिलकर गुजरे, वो देखकर दंग हो गए, वो घबरा कर भाग गए। बादशाह कब शहर के मुखालिफ इकट्ठा हुए। जब हम नबूवतों को पढ़ते हैं तो हम समझ जाते हैं कि मसीह के ज़हूर के बाद जूज और मजूज शुमाल के कोनों से जंग छेड़ने के लिए आएंगे। भाई और यूसुफ, फिर क्या ये लोग हैं? क्या ये कौमें हैं? जी जूज और हाँ, मजूज ये कौमें कौमें हैं, हैं, ये शख्सियात असल नहीं में हैं। शख्सियात नहीं। और ये कौमें मुमकिन तौर पर रूस के खित्ते में हैं, और मैं कहूँगा कि वो उस शहर को लेंगे जो खुला और गैर महफूज दिखाई दे रहा होगा, लेकिन उसकी पनाह कौन है? उसके मोहल्लों में खुदा पनाह माना जाता है। खुदा खुद उसकी हिफाजत करेगा, और इसके लिए हम हिजकिय्याल की किताब के 38वें और 39वें बाब में देखते हैं, जहां पर जूज और मजूज के भयानक कत्ले आम का जिक्र है। लेकिन जब वो आएंगे, वो नहीं जानते होंगे कि खुदावंद शहर की पनाह है, और अजीम और कवि खुदा उनको हैरान कर देगा और उन सबको लम्हों में हलाक करेगा। भाई यूसुफ, आपने कहा दुश्मन जो शहर को ले आएंगे, खुदा उन्हें हलाक कर देगा। 10वीं आयत में हम हम्दो सना और परस्तिश को देखते हैं। ए खुदा, जैसे तेरा नाम है वैसे ही तेरी सताइश जमीन की इंतहा तक है। ये वाज़ेह है कि जमीन की इंतहा तक सताइश होगी, लेकिन इसका क्या मतलब है कि जैसे तेरा नाम है? वाज़ेह है कि उन मकरू दुश्मनों के खामोश कर दिए जाने के बाद जमीन की इंतहा से सताइश की जा रही होगी कि अब कोई दुश्मन नहीं रहा। जैसा तेरा नाम वैसे ही तेरी सताइश जमीन की इंतहा तक है। खुदा का नाम अजीम है, लेकिन अगर आप खुदा की सताइश का मुकाबला उसके नाम से करेंगे तो उसकी सताइश दर हकीकत बहुत कम होगी। खुदा की सताइश करने वाले बहुत थोड़े हैं, और जितने भी हैं और करते हैं वो सब भी पाक दिल नहीं हैं। लेकिन मैं कहूँगा कि एक दिन आएगा जब आए खुदावन, जैसा तेरा नाम है वैसे ही तेरी सताइश जमीन की इंतहा तक होगी, यानी कि सारी जमीन उसके नाम की सताइश करेगी और उसकी हम्द करेगी। वो हम्द जो खुदावंद के नाम के अज़मत के मुताबिक है। सही। 12वीं आयत से, सेऊन के गिर्द फिरो और उसका तवाफ करो, उसके बुर्जों को गिनो, उसकी शहर पनाह को खूब देख लो, उसके महलों पर गौर करो, ताकि तुम आने वाली नस्ल को उसकी खबर दे सको। इसका क्या मतलब है? क्योंकि ये शहर बुजुर्ग बादशाह का शहर है, और इसका तख्त कहाँ है? और ये हैकल का शहर है जहाँ प्रस्तिश की जाती है। इस पाक फिजा की बदौलत ये शहर बहुत कीमती है, और दर हकीकत ये सब ईमानदारों के लिए कीमती है, जैसा कि हम नहमिया से समझ सकते हैं। जब उसने सुना कि शहर बड़ी परेशानी और मुसीबत में है तो वो बर्दाश्त ना कर सका। वो बैठा और बहुत दिनों तक रोता और मातम करता रहा, और वो दुआ और रोजे में रहा। यहाँ इसके बरक्स बात है। यरूशलेम अपने जलाल के दिन, जबकि दीनदार उसके इर्द गिर्द चल फिर रहे और उससे महजूज हो रहे हैं, और उसके बुर्ज गिन रहे हैं, और उसकी शहर पनाह को देख रहे हैं, और हर चीज खुदा से ताल्लुक रखती है, वो ईमानदार के लिए कीमती है। और अगर हम खुदावन से मोहब्बत रखते हैं तो खुदा के घर की कदर और उससे मोहब्बत रखनी है, खुदा के कलाम की और खुदा के मसीह यसु की। इस ज़बूर को इख्तिताम पज़ीर खुदा की बात से किया गया है कि यही खुदा अब्दुल आबाद हमारा खुदा है, यही मौत तक हमारा हादी रहेगा। और पिछला ज़बूर भी खुदा ही की बात से इख्तिताम को पहुंचा के क्योंकि ज़मीन की सिपरे खुदा की है, वो निहायत बुलंद है। और ऐसा ही ज़बूर 46 के इख्तिताम पर हुआ कि खामोश हो जाओ और जान लो कि मैं खुदा हूँ। इन वाक़यात और मुश्किलात के दरमियान 3 इशारे हैं। आप क्या कहेंगे? देखिए, मुश्किलात में इत्मीनान और आपको पनाह देने वाला खुदा के सिवा और कोई नहीं है। हालात ठीक हों तो हमें किसके पास जाना चाहिए? मुश्किल भी हो तो खुदा के पास जाना चाहिए, और इसीलिए इन तमाम मज़ामीरों का इख्तिताम खुदा के पास वापस आने से होता है, और दर हकीकत इंसान की कदर खुदा के अहकामों को मानने से ही होती है। शुक्रिया भाई यूसुफ, खुदावंद आपको बरकत दे। आपके हमरा मुताले का बहुत लुत्फ आया।
چلیے اب مہمانوں کی طرف بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں انہوں نے کیا سیکھا۔ جو خدا کو اپنا حصہ مانتا ہے اسے کبھی جنبش نہ ہوگی۔ مجھے زبور 46 کی 11ویں آیت نے چھوا۔ لشکروں کا خداوند ہمارے ساتھ ہے، یعقوب کا خدا ہماری پناہ ہے۔ اس نے یعقوب کا خدا ہونا گوارا کیا جو کہ ایک فریبی تھا۔ سو اس آیت میں فضل کی بات نے مجھ پر اثر کیا۔ مجھ پر اثر کیا زبور 46 کی 10ویں آیت نے، خاموش ہو جاؤ اور جان لو کہ میں خدا ہوں۔ ایک گیت کے بول ہے، اگر میں تیرے سوا کسی اور کا طالب ہوں تو میرا انتظار طویل ہوگا، لیکن اگر میں تیرا طالب ہوں تو فوراً جواب دے گا۔ خداوند مکمل طور پر کافی ہے، ٹھیک ہے۔ زبور 46، 47 اور 48 میں ہم زبور 45 کے بادشاہ کے جلالی ظہور کو دیکھتے ہیں۔ صحیح۔ مجھے اس بات سے حوصلہ ملا کہ خدا ابراہم کا خدا اور یعقوب کا خدا ہے، جو قوی اور کمزور دونوں طرح کے ایمانداروں کا خدا ہے۔ صحیح، شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ شکریہ بھائی یوسف، اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ ناظرین، اگر آپ خدا کے فرزندوں میں سے ایک ہیں اور آپ مصیبتوں کے گھر میں رہتے ہیں، آج دنیا میں ڈھیروں مصیبتیں ہیں اور بہت سے لوگ اضطراب کا شکار ہیں۔ جیسا کہ ہم نے سنا کہ لوگ پانیوں کی مانند ہیں جنہوں نے پہاڑوں کو ہلا دیا، بہت سے لوگوں نے حکمرانوں کو گرا دیا، لیکن آپ کا حصہ توازن، تسلی ہے اور اطمینان ہے۔ چاہے آپ کے ارد گرد دنیا اضطراب کا شکار ہو، آپ کا حصہ وہ دریا ہے جس کی شاخوں سے حق تعالیٰ کے مقدس مسکن کی فرحت ہوتی ہے، جہاں خاموش بہتا ہوا پانی ہے۔ خوف نہ کریں، کیوں؟ کیونکہ خدا ہماری پناہ اور قوت ہے۔ ہو سکتا ہے دنیا کے لوگ آپ کو کسی اور سیارے کا بادشاہ سمجھتے ہوں کہ آپ ان کی مانند خوفزدہ اور اضطراب کا شکار کیوں نہیں۔ در حقیقت آپ کے پاس ایک وجہ ہے کہ آپ ثابت قدم اور دل میں پر اطمینان ہوں، کیونکہ خدا ہماری پناہ اور قوت ہے، مصیبت میں مستعد مددگار۔ اے میرے عزیزوں اور غمزدہ بھائیوں، آپ دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں، آپ جو دنیا کے ایک مضطرب مقام پر رہتے ہیں، اس پر بھروسہ کریں جو تسلی کا سرچشمہ ہے، خدا جو ہماری پناہ اور قوت ہے، اور اپنی آنکھیں بدلنے والی چیزوں سے ہٹا لیں۔ ایک دن باقی ہر شے غائب ہو جائے گی۔ اپنا اعتماد مسیح پر رکھیں جو کبھی بدلتا نہیں۔ خدا ہماری پناہ اور قوت ہے۔ آنے والی قسط میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں نام، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے